ले जी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो क्योंकि पाई कोइन हो गया है रजिस्टर HTX के ऊपर। शायद मैं जितने भी पेश गोइयाँ थी वो झूठ गई हैं भाई। मैं इस चीज़ के ऊपर कह लें कि आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ कि मैंने जो पेश गोइयाँ की हैं वो मुख्तलिफ आर्टिकल एक्सपर्ट के पढ़ के फिर ही ये पेश गोइयाँ की हैं। या तो उन लोगों ने झूठ बोला है या तो कह लें कि मैंने झूठ बोला है। आप उम्मीद कर रहे हैं कि मैं कोई ऐसी बात करके माफ़ी मांग लूँ तो भाई ये आप लोगों की वहम ख्याली है, ठीक है ना। ऐसी कोई बात नहीं होगी क्योंकि मैंने अपने जितने सोर्सेज से और जितनी मैंने स्टडी की है इसके ऊपर मैं ये लिख के नहीं निकालता कि भाई मुझे आज की वीडियो का कंटेंट बनाना है, कोई न्यू अपडेट दे दो। ऐसा कोई स्कीम नहीं है मेरा। मैं घंटों बैठ के मेहनत करता हूँ फिर कंटेंट निकालता हूँ, ठीक है ना। मुझ में ना एक बड़ी बुरी आदत है, मैं जिसके साथ सवाल करता हूँ ना जवाब दिए बगैर भाग जाता है। मेरा सवाल बड़ा अथेंटिक किस्म का होता है और बड़ा लीगल होता है, लोग वो जवाब दिए बगैर भाग जाते हैं। मैंने पाईकॉइन के बारे में ये कहा था कि पाईकॉइन आपके साथ प्राइस का स्कैम करेगा, ठीक है। उसके इंकशाफात जो है ना वो ज़ाहिर होना शुरू हो गए। इसने अपने आप को लिस्ट किया 9वें 10वें नंबर के एक्सचेंजर के ऊपर जाकर, ठीक है। तो फर्स्ट वालों पर नहीं किया, ठीक है अभी, क्योंकि उनके ऊपर अगर जाएगा तो फिर पता चल जाएगा सारी दुनिया को कि भाई ये स्कैम कर सकता है, ये स्कैम ही है। अब इसने बहुत कम वाले जो है ना एक्सचेंजर के ऊपर जाके अपने आप को रजिस्टर किया और लोगों को बताया कि भाई मैं रजिस्टर कर लिया, ठीक है। अब कह लें कि मैंने जो है ना इसके आज इसके बारे में तस्दीक की, उसके कह लें कि चीज़ों को ख़रीदने की भी कोशिश की। वो वीडियो आप देखें, उसके बाद मैं इसके ऊपर जो है ना आपको बात करता हूँ। थोड़ा सा ये कंटेंट देख लें ताकि आपको ये वजाहत हो जाए कि भाई झूठ वाला कोई काम नहीं है यहाँ पे। लेकिन मैं अलबारी जोन के चैनल पे आया और मुझे भी यहाँ पर ये वाली वीडियो मिली। मैंने इस वीडियो को आके कह लें कि अब इसका पोस्टमार्टम करना था। कहते हैं जी HTX के ऊपर ये ना लिस्टिंग हो गया है। तो मैंने कहा चलें यार, अगर तो इतना चल ही रहा है तो मैं भी थोड़े से कॉइन ख़रीद ही लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर पाई लिखा है तो आगे USDT मुझे मिल गया। तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो मुझे कह लें कि उसका जो है ना ये ट्रेडिंग का सेक्शन वो आ गया, ठीक है। ये मेरे पास एक कह लें कि डैशबोर्ड आया तो मैंने इसके ऊपर आके सारा ट्रेडिंग वगैरह का निज़ाम देखा है जी। माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है। फिर कोइन यहाँ पर फ़िलहाल है जी $62 का, ठीक है। अब मैंने कहा चले यार ऐसा करता हूँ कि मैं बाय मार्केट पे आ जाता हूँ, ठीक है। बाय क्रिप्टो पे आया तो मैंने कह लें कि बाय क्रिप्टो करने के लिए मैंने जनाबे वाला इस सेक्शन पे आया और मैंने यहाँ से आके बाय करना है। तो यहाँ पर आके मैंने अब सर्च किया है पाई कॉइन, ठीक है। मैंने इसे सर्च कर लिया, ठीक है। लेकिन वो मुझे कह रहा है जी एडवर्टाइजिंग वॉच वर्ड इज़ रॉन्ग प्लीज़ री एंटर, ठीक है। यानी कि मैं जो लफ्ज़ लिख रहा हूँ कहता है कि ये लफ्ज़ ही सही नहीं है, आपको ये दोबारा लिखना पड़ेगा। जो आप ढूंढ रहे हैं वो आप सही से लिख के निकालें। जनाबे वाला ये रजिस्टर हुआ है तो इसके ऊपर थोड़ी सी बातें हम लोग जो है लाइव कर लेते हैं, ठीक है, आपके सामने बैठ के। जब मैंने ये सारी चीज़ें करके देखी ना तो मुझे थोड़े से शक व शुबहात हो गई कि भाई ये ना कोई टोपी ड्रामा चलाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। इसकी बुनियाद के ऊपर मैंने ना इनके HTX की जो स्पोर्ट टीम है ना मैंने उनके साथ बात किया। यानी कि मैंने HTX की कंपनी के साथ बात की और बात करके मैंने उन्हें कहा जी मुझे कुछ है ना शक व शुबहात इसके ऊपर ये है कि अगर तो मैं यहाँ पर स्पोर्ट ट्रेडिंग करता हूँ तो क्या उसके ऊपर ट्रेडिंग के ऊपर जो पैसे मुझे बनेंगे वो मैं विड्रॉ कर सकता हूँ, वो मैं बाई निकलवा सकता हूँ। फिर मैंने ये कहा कि इसके ऊपर जो प्राइस है क्या वही एग्जैक्टली प्राइस है और इसी प्राइस के ऊपर मैं परचेज़ करूँगा, इसी प्राइस के ऊपर मैं बाहर निकाल सकता हूँ कोइन, ठीक है। मैंने उनके साथ ये सवाल किए तो आप उसके जवाब सुने। फ़िलहाल ये ईमेल चल रही है, अगर कोई इंग्लिश पढ़ के करना चाहता है तो वो भी पढ़ सकता है। लेकिन मैं अपने सामईन जो यानी कि उर्दू जानते हैं, उन लोगों को इंग्लिश नहीं आती, उनके लिए ये चीज़ जो है मैं आपको वजाहत करके समझा देता हूँ ताकि आपको ये पता चले कि ये स्कैम नहीं है, मैं स्कैम नहीं कर रहा। यहाँ पर आपके साथ प्राइस का स्कैम हो सकता है जिसमें एक्सपर्ट भी यही कह रहे हैं और अब आप ये कह लें कि HTX बाज़ाते ख़ुद कह रहा है कि अभी हमने इसके साथ निज़ाम क्या किया है वो समझे, ठीक है। सबसे पहले HTX ने क्या कहा, HTX ने वाज़िया तौर पर कहा कि इस वक्त पाई कोइन की निकासी मुअत्तल है, यानी कि पाई कोइन को निकाला नहीं जा सकता, हमने वो बंदिश लगाई हुई है, वो आप निकाल नहीं सकते, ठीक है। वजह बताई गई कि सिक्योरिटी और सिस्टम की बहाली जारी है। इसका मतलब है कि आपने जो कॉइन कमाए हैं वो फ़िलहाल आपके अकाउंट में रहेंगे, लेकिन आप उनको कैश या दूसरी करेंसी में तब्दील नहीं करा सकते। उन्होंने कहा जी अभी जो है ना पाई जो है ना अपने नेटवर्क को सही कर रहा है, इस वजह से हम ना वो पैसे आपको निकालने नहीं दे सकते, वो जिस भी करेंसी में है वो उसी में रहेंगे। नंबर 2 पे इन्होंने कहा जी एक्सपोर्ट ट्रेडिंग खुली है।
آپ وہاں جائیں ایکسپورٹ ٹریڈنگ کریں، ٹھیک ہے، پھر آپ وہاں سے خرید و فروخت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے یہ بات کہہ دی جناب والا، آپ کو یہ بھی بات بتا دیں کہ اگر آپ وہاں سے $62 کا کوئن لے لیتے ہیں تو HTX آپ کو اس بات کی ضمانت نہیں دیتا کہ اس کی اصلی قیمت یہی ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کے ساتھ قیمت کا اسکیم ہو سکتا ہے۔ انہوں نے پہلے ہی اس بات کا آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ کو ہرگز یہ نہیں کرنا چاہیے کہ آپ یہاں سے کوئن خریدیں، ٹھیک ہے۔ آپ جا کے وہاں سے $62 کا ایک آپ نے کوئن لے لیا ہے، ٹھیک ہے، $62 آپ نے جو ہے نا خود کھاتے پھینک دیے، ٹھیک ہے، جس کے بارے میں HTX بذات خود اتنا کہہ لیں کہ پروف نہیں کر رہا، اتنا اسے آن نہیں کر رہا کہ بھائی آئیں اور آ کے اس کوئن کو خرید لیں۔ ان کی سپورٹ بذات خود کہہ رہی ہے کہ بھائی ہم اس کے اوپر شک و شبہات ہے، اس کی اصل قیمت یہ ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی، ہم نہیں اس کے اوپر بات کر سکتے۔ فی الحال جو ہے اس کے آپ کے سامنے ہے، آپ کھیلیں، ہم نے یہ لسٹ کروا دیا ہے، ٹھیک ہے، ان کا مقصد یہ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر دیکھیے جی، دونوں سوال میں نے آپ کے ساتھ کر دیے، اب کچھ جو ہے نا راز و نیاز کی باتیں کر لیتے ہیں۔ وہ یہی ہے کہ میں آپ کو شروع سے یہ بات کر رہا ہوں کہ بھائی آپ کے ساتھ پرائز کا اسکیم ہو سکتا ہے، اس کے ساتھ ہر جگہ کے اوپر، ہر جگہ پہ ایکسپرٹ، جہاں بھی ایکسپرٹ کام کرتے ہیں، جہاں پر آرٹیکل اپلوڈ کرتے ہیں، وہاں پر وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کے ساتھ پرائز کا اسکیم کر جائے گا۔ دیکھیں لوگ آتے ہیں اپنا عکس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، ویسے یہ کوئن ہے، ویسے ہی ہر کوئن جو آپ موبائل سے جنریٹ کریں گے وہ یہی نظام کرے گا، کیونکہ آپ لوگ اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں۔ آپ لوگوں کے ساتھ 1 بار 2 بار 3 بار اسکیم ہوا ہے، لیکن آپ لوگوں کو الباریزون، مسٹر ہاؤ جیسے، شفیق جعفری جیسے، آپ کو نا یہ جارو پھونک جو ہے نا یہ آتے ہیں، آپ لوگوں کو کوئن پہ لگا کے چلے جاتے ہیں، اپنے لاکھوں اوریجنل کوئن جنریٹ کر جاتے ہیں، جن کے پیسہ جنریٹ کرتے ہیں، ڈالر جنریٹ کرتے ہیں اور کمائی کر کے نکل جاتے ہیں۔ آپ لوگ ہاتھ ملتے رہ جاتے ہو، ٹھیک ہے، یعنی کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ تے کوڑا کوڑا تھو تھو، ٹھیک ہے، یہ کر کے نکل جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے میں مسلسل اس چیز کے اوپر کام کرتا ہوں۔ اب کہہ لیں کہ میں اکثر لوگوں کا کمنٹ پڑھتا ہوں، میرا چینل ماشاءاللہ اتنا بڑا نہیں ہے کہ میں کہہ لیں کہ کسی کے کمنٹ کو نہ دیکھوں، ٹھیک ہے، ہر بندے کا کمنٹ میں پڑھتا بھی اور اس کا رپلائی بھی کرتا ہوں۔ میں نے کہہ لیں کہ بڑے لوگوں کے عجیب عجیب کمنٹ پڑھے ہیں، ایون کہ اب میں کیا بات کروں، مجھے ہنسی بھی آتی ہے کہ یار ابھی آپ لوگوں نے جو بھی کہنا آپ لوگ کے، میں نے الحمدللہ میں نے بھی زندگی گزاری اور آپ نے بھی گزاری ہے، ٹھیک ہے، میرا کہہ لیں کہ جتنا بھی طرز حیات گزرا ہے، جتنا بھی اس کام میں گزرا ہے، وہ میں نے کہہ لیں کہ بڑے اچھے طریقے سے گزارا ہے، الحمدللہ بہت اچھا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں اپنی جو چیزیں میں نے کی ہیں میں یہاں پر بتانا نہیں چاہتا، کیونکہ وہ کنٹینٹ سے ہٹ کے باتیں ہیں، انشاءاللہ کبھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے بھی زندگی گزاری ہے، آپ نے بھی گزاری ہے، فی الحال آپ لوگ جو ہے ویڈیو کو دیکھیں، ٹھیک ہے، چل کریں۔ جب یہ لسٹنگ ہو جائے گا نا، جب یہ اپنی اصلی پرائز سب کو دکھا دے گا، پھر آپ آ کے میرے ہی چینل کے اوپر مجھے بتا کے جانا کہ بھائی تو جھوٹا تھا، ٹھیک ہے نا، ورنہ آپ لوگوں نے انہی یوٹیوبر کے پاس جانا ہے جنہوں نے آپ لوگوں کو ان کوئنس پہ لگایا تھا، آپ نے ان کی ویڈیو کی رپورٹیں بھی کرنی ہیں، ان لوگوں کو کمنٹ بھی کرنے ہیں، تاکہ ان لوگوں کو کم از کم آپ لوگ اتنا تو بتا سکیں کہ آپ لوگوں کے کئی مہینے کئی سال ضائع ہوئے ہیں ان لوگوں کی وجہ سے۔ اس وجہ سے یہ آپ لوگوں کا حق ہے کہ آپ لوگ ان لوگوں کو اس چیز کا احساس دلائیں کہ یہ ٹوپی ڈرامے ہمارے ساتھ نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ اسکیم کرے گا، آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ مائننگ کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ مائننگ کرتے رہیں، جتنی مرضی کریں، ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کے ساتھ صرف ایک برادرانہ اصلاح یہ دوں گا کہ اگر تو آپ کے ساتھ اسکیم ہوا، اس بار آپ نے ریئیکشن کرنا ہے، لیکن اس بار آپ لوگوں کا حق ہے، آنے والی نسلوں کو ان جیسے مگر مچھوں سے بچانا بھی آپ کا کام ہے، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ ناصر میرے چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کرے گا، اللہ حافظ۔